ला हौला वाला कुव्वता इल्ला बिल्ला का बस एक राज जान लो, दौलत बरसने लगेगी। इतनी दौलत, इतना पैसा मिल जाएगा कि अगर आने वाली 7 नस्लें बैठकर भी खाएंगी तो दौलत खत्म ना होगी। दाता अली हजवेरी गंज बख्श रहमतुल्लाह अलैह का कहना था कि अगर कोई भी शख्स दौलतमंद होना चाहता है और बहुत जल्द दौलतमंद होना चाहता है तो उसे चाहिए कि वो ला हौला वाला कुव्वता इल्ला बिल्ला के एक राज के बारे में जान ले, क्योंकि आज तक फिर जिस किसी को भी ये राज पता चल गया है उसे जिंदगी भर कभी भी दौलत के पीछे भागने की जरूरत नहीं पड़ी, रिस्क के पीछे भागने की जरूरत नहीं पड़ी, माल के पीछे, कारोबार, नौकरी के पीछे भागने की जरूरत नहीं पड़ी, बल्कि दौलत, रिस्क, पैसा उसके पीछे भागा है। आप में से बहुत सारे बहन भाई मुझे कमेंट्स करते हैं और बहुत सारे बहन भाइयों के मैसेजेस भी आते हैं और यकीन माने तकरीबन 95% मैसेजेस में, कमेंट्स में यही होता है कि हमारे हालात बहुत खराब हैं, घर में दौलत पैसा नहीं आता, बेबरकती छाई हुई है। कुछ लोगों का लिखना होता है कि हमारा कारोबार नहीं चल रहा, कुछ लोग लिखते हैं कि हमारी नौकरी नहीं लग रही या नौकरी लग भी रही है तो वो हमारे म्यार के मुताबिक नहीं। इसी तरह बहुत सारे बहन भाइयों को कहना होता है कि हमारे घर में पैसा आता तो है लेकिन वो पैसा कहाँ खर्च हो जाता है हमें पता ही नहीं चलता, हम एक पैसा भी जमा नहीं कर पा रहे, जोड़ नहीं पा रहे और महंगाई है कि बढ़ती जा रही है जिस वजह से हम बहुत परेशान हैं। दिन ब दिन घर को चलाना मुश्किल होता जा रहा है। प्यारे बहन भाइयों, अगर आपके साथ भी यही मसला है, आप भी दौलत और पैसे के वाले से परेशान रहते हैं, कारोबार के वाले से परेशान रहते हैं, बेरोजगारी की वजह से परेशान रहते हैं, नौकरी नहीं लग रही, रिश्ते की वजह से परेशान है या किसी भी किस्म की परेशानी है, किसी भी किस्म का मसला है, तो आज मैं आपको जो ला हौला वाला कुव्वता इल्ला बिल्ला का राज बताने जा रहा हूँ। बस इस एक राज को जान लें, क्योंकि यकीन माने अगर आप इस एक राज को जान लेते हैं तो आपकी तकदीर बदल जाएगी। अगर आपका कारोबार नहीं चल रहा था तो कारोबार चल जाएगा, दिन दोगुनी रात चौगुनी तरक्की करने लगेगा। अगर नौकरी नहीं मिल रही थी तो नौकरी मिल जाएगी और ऐसी नौकरी मिलेगी कि आपके म्यार के मुताबिक होगी। और अगर आप कुछ भी नहीं कर रहे, आपका कोई भी ज़राए माश नहीं, तो आपको गायब से रिज़्क और दौलत मिलने लगेंगे। एक शख्स दाता अली हजवेरी गंज बख्श रहमतुल्लाह अलैह के पास आया और कहने लगा कि मैं पहले बहुत ज्यादा अमीर हुआ करता था, खुशहाल हुआ करता था। इस शहर में मेरी सबसे बड़ी किराने की दुकान हुआ करती थी। राजा महाराजा के महल में भी मेरे किराने की दुकान से ही राशन जाया करता था। मैं इतना अमीर हुआ करता था कि मेरी दुकान पर एक वक्त में 8-8 नौकर काम किया करते थे और 8 के 8 नौकर काम में लगे रहते थे, क्योंकि मेरी दुकान पर बहुत ज्यादा ग्राहकों का रश हुआ करता था। फिर न जाने क्या हुआ, मेरी दुकान पर से एकदम से ग्राहकों का रश कम होने लगा। जैसे जैसे ग्राहक मेरी दुकान पर आना कम होते चले गए, मैं अपने नौकरों को भी कम करता चला गया। पहले मैंने 1 नौकर को निकाला, फिर 2, फिर 4 और अब ये हाल है कि मेरी दुकान पर 1 नौकर भी मौजूद नहीं, सिर्फ मैं ही अपनी दुकान पर काम करता हूँ। लेकिन अब मेरी दुकान पर इतने कम ग्राहक आते हैं कि मैं भी सारा दिन फारग बैठा रहता हूँ। कभी कभार कोई ग्राहक आ जाता है तो मैं उसे राशन वगैरह दे देता हूँ। लेकिन दाता अली हजवेरी, अब मेरे माली हालात इतने बुरे हो चुके हैं कि मैं एक वक्त शहर का जो अमीर तरीन इंसान हुआ करता था, मैं रोजाना इतना पैसा कमाया करता था कि मुझे भी हिसाब नहीं हुआ करता था। लेकिन अब मेरी हालत ये होती जा रही है कि खाने के भी लाले होते जा रहे हैं। मैं अपनी दुकान से राशन अपने घर में भिजवाता हूँ लेकिन मेरी दुकान भी खाली हो चुकी है, क्योंकि जाहिर बात है मेरी कमाई ही नहीं हो रही, तो मैं अपनी दुकान पर माल कहां से डालूं। अब आप ही मुझे बताएं कि क्या किसी ने मुझ पर जादू करवा दिया है, बंदिश करवा दी है या कोई और मामला है। उस शख्स की बात सुनने के बाद दाता अली हजवेरी कुछ पल के लिए उसकी पेशानी पर देखते हैं और कहने लगते हैं कि मैंने तुम्हारी किस्मत देखी है, तुम्हारी किस्मत में तो बहुत ज्यादा दौलत, बहुत ज्यादा पैसा लिखा हुआ है और तुम्हारी किस्मत में तो है ही नहीं कि कभी तुम गरीब होगे। तो क्या तुम वाकई सच बोल रहे हो या मेरे साथ मजाक कर रहे हो। जिसके बाद वो शख्स रोने लग जाता है और रोते रोते कहता है कि नहीं, मैं मजाक नहीं कर रहा, वाकई मेरे माली हालात बहुत ही ज्यादा खराब हो चुके हैं, मुझे समझ नहीं आ रही, अगर ऐसा ही चलता रहा तो मेरी दुकान बंद हो जाएगी और मैं और मेरे बच्चे कुछ दिन में भूखा मरना शुरू हो जाएंगे। जिसके बाद दाता अली हजवेरी फिर से कुछ देर के लिए उसके माथे पर, उसकी पेशानी पर देखते हैं और कहने लगते हैं कि असल में तुम्हारे 4 दुश्मन हैं और उन्हीं 4 दुश्मनों की वजह से तुम्हारे घर में गुर्बत आ गई है, तुम्हारा कारोबार तबाह हो चुका है। जब वो शख्स ये बात सुनता है तो कहने लगता है कि कौन है वो 4 दुश्मन और उन्होंने मेरे साथ ऐसा क्यों किया। जिसके बाद दाता अली हजवेरी का कहना होता है कि तुम्हारा पहला दुश्मन है तुम्हारे कान। वो शख्स ये बात सुनकर बहुत हैरान हो जाता है कि मेरा कान और मेरा दुश्मन वो कैसे। जिसके बाद दाता अली हजवेरी का कहना होता
دیتا ہے, کیونکہ تم اپنے کانوں سے دوسروں کی غیبت سنتے ہو, دوسروں کی برائیاں سنتے ہو, دوسروں کی چگلیاں سنتے ہو اور بہت مزے لیتے ہو, جبکہ تمہارا دوسرا دشمن ہے تمہاری آنکھیں, جن آنکھوں سے تم گناہ کرتے ہو, غیر عورتوں پر نظر ڈالتے ہو. تم اپنی آنکھوں سے گناہ دیکھتے ہو, برائی دیکھتے ہو, لیکن پھر بھی نہ تو تم ان گناہوں اور برائیوں کو روکنے کی کوشش کرتے ہو, یہاں تک کہ اپنے دل میں انہیں برا بھی نہیں جانتے. جبکہ تمہارا تیسرا دشمن ہے تمہاری زبان, جس زبان سے تم لوگوں کی برائیاں کرتے ہو, لوگوں کے پیٹھ پیچھے ان کی غیبت کرتے ہو, لوگوں کو گالیاں دیتے ہو, ان سے بد کلامی بد اخلاقی کرتے ہو. جبکہ تمہارا چوتھا دشمن ہے تمہارے ہاتھ, جن سے تم کم تولتے ہو, لوگوں کے ساتھ بے ایمانی کرتے ہو, لین دین میں ہیرا پھیری کرتے ہو. اور یہی تمہارے چار دشمن ہیں جو کہ تمہارے غربت کی وجہ بن چکے ہیں. تمہارے ان چار دشمنوں کی ہی وجہ سے تمہارے گناہ اتنے زیادہ ہو چکے ہیں کہ وہ گناہ تمہاری قسمت میں لکھے رزق اور دولت کو تم تک پہنچنے ہی نہیں دے رہے, اور تمہاری قسمت اور خوشحالی کے راستے میں آ کر بیٹھ چکی ہیں. اس لیے جب تک تم ان چار دشمنوں کو ہرا نہیں دیتے, تم کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتے. دولت پیسہ کبھی بھی تمہارے پاس نہیں آنے والا. پوری زندگی تم رزق اور دولت کے لیے جد و جہد میں لگے رہو گے, لیکن کبھی بھی خوشحال نہیں ہو پاؤ گے. پیارے بہن بھائیو, یقین مانیں یہ صرف باتیں نہیں بلکہ سچائی ہے. ہم میں سے بہت سارے لوگوں کی قسمت بہت اچھی ہوتی ہے. ہماری قسمت میں دولت, رزق, پیسہ, اپنا ذاتی گھر سب کچھ لکھا ہوتا ہے, اولاد جیسی نعمت ہوتی ہے. لیکن ہم میں سے زیادہ تر لوگ ان تمام نعمتوں سے محروم اس لیے ہو جاتے ہیں کہ ہمارے ہاتھوں, زبان, کان اور آنکھوں سے کیے گئے گناہ ہماری قسمت کو, ہماری تقدیر میں جو نعمتیں لکھی ہوتی ہیں ان نعمتوں کو ہم تک پہنچنے نہیں دے رہے ہوتے. اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتے ہیں, جس کا مفہوم آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ کسی کے بھی جان پر ظلم نہیں کرتا, بلکہ یہ انسان کے اپنے ہاتھوں کے کیے گئے گناہ ہوتے ہیں جو کہ مصیبتوں, پریشانیوں, غربت, تنگ دستی اور مختلف بیماریوں کی شکل میں اس کے آگے آ رہے ہوتے ہیں. لیکن اگر ہمیں توبہ کرنی آ جائے, اللہ تعالیٰ سے اپنے کیے گئے گناہوں پر معافی مانگنی آ جائے, تو پیارے بہن بھائیوں نہ صرف ہمارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں, بلکہ ہمارے گناہوں کی وجہ سے جو کچھ ہم تک نہیں پہنچ پا رہا ہوتا وہ نعمتیں, رزق, دولت, پیسہ, خوشحالی ہمیں ملنے لگتے ہیں. جب بھی کوئی شخص لا حول ولا قوت الا باللہ کہتا ہے تو وہ اس چیز کا اقرار کرتا ہے کہ نہ تو اس کے پاس نیکی کرنے کی طاقت ہے اور نہ ہی بدی, بلکہ وہ جو بھی کرتا ہے, پھر چاہے نیکی کرتا ہے, پھر چاہے وہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتا ہے, نیکی کرتا ہے, یا کوئی بھی کام کرتا ہے اچھا, تو وہ اللہ تعالیٰ کی دی گئی طاقت سے ہی کرتا ہے. اور اگر اللہ تعالیٰ کی طاقت اس کے ساتھ نہ ہو تو وہ بے بس ہے, کچھ نہیں کر سکتا. لا حول ولا قوت الا باللہ کہنے سے اللہ تعالیٰ کی طاقت, اللہ تعالیٰ کی مدد انسان کے کاموں میں شامل ہو جاتی ہے. تو پیارے بہن بھائیو, اب میں آپ کو ایک چھوٹا سا عمل بتانے جا رہا ہوں. اس عمل کو کرنے میں مشکل سے آپ کے 1 یا 1.5 منٹ یا 2 منٹ زیادہ لگ جائیں گے, یا اس سے تھوڑا کچھ سیکنڈ زیادہ لگ جائیں گے. لیکن جو کوئی اس عمل کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیتا ہے تو یقین مانیں اس کے تمام جو کام تھے جو نہیں بن رہے تھے وہ بننے لگتے ہیں. اگر اس کا کاروبار نہیں چل رہا تھا تو کاروبار چل جاتا ہے, نوکری نہیں مل رہی تھی تو نوکری مل جائے گی. یعنی جو بھی کام رکے ہوئے تھے, اگر اس کے گھر میں دولت اور پیسہ نہیں آ رہے تھے تو دولت, پیسہ, رزق سب کچھ آنے لگیں گے. تو پیارے بہن بھائیو, آپ نے کیا کرنا ہے, دیکھیں پیارے بہن بھائیو, ہم پورا دن گناہ کر رہے ہوتے ہیں, غلطیاں کر رہے ہوتے ہیں, لیکن رات کو سونے سے پہلے اگر ہم ان تمام گناہوں پر شرمندہ ہو جائیں, اللہ تعالیٰ سے اپنے کیے گئے گناہوں پر معافی مانگ لیں اور اللہ تعالیٰ سے اس کی مدد کے لیے بھی پکاریں, تو یقین مانو ہمارا جو اگلا دن ہوگا وہ بہت ہی بہترین ہوگا. اس لیے جب بھی آپ نے سونے کے لیے بستر میں لیٹ جانا ہے تو سب سے پہلے آپ نے بسم اللہ پڑھنی ہے, اور اس کے بعد کوشش کریں کہ اگر ایک بار درود شریف پڑھ لیا جائے تو بہت ہی بہتر ہے. چھوٹا درود بھی پڑھا جا سکتا ہے, جیسے کہ اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد, یا پھر آپ درود ابراہیمی بھی پڑھ سکتے ہیں, جیسے آپ کی مرضی. اور اس کے بعد آپ نے پورے 33 بار پڑھنا ہے استغفر اللہ, یعنی آپ پڑھیں گے استغفر اللہ, یہ ایک بار ہو گیا, پھر پڑھیں گے استغفر اللہ, یہ 2 بار ہو گیا. اس طرح آپ نے پورے 33 بار استغفر اللہ پڑھ لینا ہے. جب آپ پورے 33 بار استغفر اللہ پڑھ لیں, اپنے کیے گئے گناہوں پر شرمندہ ہوں ساتھ ساتھ, اور اللہ تعالیٰ سے معافی مانگتے رہیں کہ آپ نے اپنے ہاتھوں سے, کانوں سے, منہ سے جتنے بھی گناہ کیے ہیں اللہ تعالیٰ سے ان تمام گناہوں کی معافی مانگیں, اور اللہ تعالیٰ سے وعدہ کریں کہ میں کوشش کروں گا کہ آئندہ سے یہ میں گناہ نہ کروں. پیارے بہن بھائی, اس کے بعد آپ نے پورے 33 بار پڑھ لینا ہے لا حول ولا قوت الا باللہ, یعنی آپ پڑھیں گے لا حول ولا قوت الا باللہ, یہ ایک بار ہو گیا. پھر پڑھیں گے لا حول ولا قوت الا باللہ, یہ 2 بار ہو گیا. اس طرح آپ نے پورے
33 बार ला हौला वाला कुव्वता इल्ला बिल्ला पढ़ लेना है। और उसके बाद आपने दुआ करनी है अगले दिन के लिए, आपने रिज्क मांगना है, दौलत मांगनी है, जो भी आपकी हाजतें हैं आपने अल्लाह ताला से सच्चे दिल से उनके बारे में दुआ कर लेनी है। यकीन माने रोजाना दुआ का करना भी बहुत ही ताकतवर होता है। जो शख्स भी रोजाना दुआ करने का मामूल बना लेता है उसकी तमाम हाजतें कबूल हो जाती हैं, उसे दौलत, पैसा, रिज्क यानी वो सब कुछ मिल जाता है जिसकी वो ख्वाहिश रखता आया है। आखिर में फिर से आपने एक बार दुरूद शरीफ पढ़ लेना है जो पहले पढ़ा था। बस प्यारे बहन भाइयों, ये छोटा सा अगर आप बिस्तर में लेटने के बाद अमल कर लेते हैं तो यकीन माने आपकी किस्मत और तकदीर जरूर बदलेगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो कमेंट्स में माशाअल्लाह या सुभान अल्लाह जरूर लिखिएगा, लाइक के बटन को दबा दें, ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर करें और मजीद वीडियोस के लिए इस्लामी बात यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर घंटी के आइकन को दबा दें। जज़ाकल्लाह।